नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफ़िल पे एक बार फिर स्वागत है, इस्तक़बाल है। जी हाँ, वही महफ़िल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफ़साने सुना रहा हूँ। आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफ़साना शरीफन। सुनिए, शरीफन। जब कासिम ने अपने घर का दरवाज़ा खोला तो उसे सिर्फ एक गोली की जलन थी जो उसकी दाहिनी पिल्ली में गड़ गई थी। लेकिन अंदर दाखिल होकर जब उसने अपनी बीवी की लाश देखी तो उसकी आंखों में खून उतर आया। करीब था कि वो लकड़ियां फाड़ने वाले गंडासे को उठाकर दीवानावार निकल जाए और कत्लो गारत करी कर बाजार गर्म कर दे। तफतन उसे अपनी लड़की शरीफन का ख्याल आया। शरीफन, शरीफन, उसने बुलंद आवाज़ में पुकारना शुरू किया। सामने दालान के दरवाजे बंद थे। कासिम ने सोचा शायद डर के मारे अंदर छुप गई होगी, चुनांचे वो उस तरफ बढ़ा। दरवाजे के साथ मुंह लगाकर कहा, शरीफन, शरीफन, मैं तुम्हारा बाप हूँ। मगर अंदर से कोई जवाब न आया। कासिम ने दोनों हाथों से किवाड़ को धक्का दिया। पट खुले और औंधे मुंह दलान में गिर पड़ा। संभल कर जब उसने उठना चाहा तो उसे महसूस हुआ कि वो किसी कासिम चीख कर उठ बैठा। एक गज के फासले पर एक जवान लड़की की लाश पड़ी थी, नंगी, बिल्कुल नंगी, गोरा गोरा सुडौल जिस्म, छत की तरफ उठे हुए छोटे छोटे पिस्तान। एकदम कासिम का सारा वजूद हिल गया। उसकी गहराइयों से एक फलक शगाफ चीख उठी, लेकिन उसके होंठ इस कदर जोर से भींचे हुए थे कि बाहर ना निकल सकी। उसकी आंखें खुद ब खुद बंद हो गई। फिर भी उसने दोनों हाथों से अपना चेहरा ढांप लिया। मुर्दा सी आवाज़ उसके मुंह से निकली, शरीफन। और उसने आंखें बंद किए। दालान में इधर उधर हाथ मारकर कुछ कपड़े उठाए और उन्हें शरीफन की लाश पर गिराकर वो देखे बगैर बाहर निकल गया कि वो उससे कुछ दूर गिरे थे। बाहर निकलकर उसने अपनी बीवी की लाश ना देखी। बहुत मुमकिन है उसे नजर ही ना आई हो, इसलिए कि उसकी आंखें शरीफन की नंगी लाश से भरी हुई थी। उसने कोने में पड़ा हुआ लकड़ियां फाड़ने वाला गंडासा उठाया और घर से बाहर निकल गया। कासिम की दाहिनी पिंडली में गोली गड़ी हुई थी। उसका एहसास घर के अंदर दाखिल होते ही उसके दिलो दिमाग से गायब हो गया था। उसकी वफादार प्यारी बीवी हलाक हो चुकी थी। उसका सदमा भी उसके जहन के किसी गोशे में मौजूद नहीं था। बार बार उसकी आंखों के सामने एक ही तस्वीर आती थी, शरीफन की, नंगी शरीफन की। और वो नेज़े की अनी बन बन कर उसकी आंखों को छेदती हुई उसकी रूह में भी शगाफ डाल देती। गंडासा हाथ में लिए कासिम सुनसान बाजारों में उबलते हुए लावे की तरफ बहता चला जा रहा था। चौक के पास उसकी मुठभेड़ एक सिख से हुई। बड़ा कड़ियल जवान था, लेकिन कासिम ने कुछ ऐसे बेतुकेपन से हमला किया और ऐसा भरपूर हाथ मारा कि वो तेज तूफान में उखड़े हुए दरख्त की तरह ज़मीन पर आ रहा। कासिम की रगों में उसका खून और ज़्यादा गर्म हो गया और बजने लगा, तड़ तड़ तड़, जैसे जोश खाते हुए तेल पर पानी का हल्का सा छींटा पड़ गया। दूर सड़क के उस पार उसे चंद आदमी नजर आए। तीर की तरह उनकी तरफ बढ़ा। उसे देखकर उन लोगों ने हर हर महादेव के नारे लगाए। कासिम ने जवाब में अपना नारा लगाने के बजाय उन्हें माँ बहन की मोटी मोटी गालियाँ दी और गंडासा ताने उनमें घुस गया। चंद ही मिनटों में 3 लाशें सड़क पर तड़प रही थी। दूसरे भाग गए, लेकिन कासिम का गंडासा देर तक हवा में चलता रहा। असल में उसकी आंखें बंद थी। गंडासा घुमाते घुमाते वो एक लाश के साथ टकराया और गिर पड़ा। उसने सोचा कि शायद उसे गिरा लिया गया है। चुनांचे उसने गंदी गंदी गालियां देकर चिल्लाना शुरू किया, मार डालो मुझे, मार डालो मुझे। लेकिन जब कोई हाथ उसे गर्दन पर महसूस ना हुआ और कोई ज़रब उसके बदन पर ना पड़ी तो उसने अपनी आंखें खोली और देखा कि सड़क पर 3 लाशों और उसके सिवा और कोई भी न था। एक लहजे के लिए कासिम को मायूसी हुई, क्योंकि शायद वो मर जाना चाहता था। लेकिन एकदम शरीफन, नंगी शरीफन की तस्वीर उसकी आंखों में पिघले हुए शीशे की तरह उतर गई और उसके सारे वजूद को बारूद का जलता हुआ फलीता बना गई।
وہ فوراً اٹھا، ہاتھ میں گنڈاسا لیا اور پھر کھولتے ہوئے لابے کی طرح سڑک پر بہنے لگا۔ جتنے بازار قاسم نے طے کیے سب خالی تھے۔ ایک گلی میں وہ داخل ہوا لیکن اس میں سب مسلمان تھے۔ اس کو بہت کوفت ہوئی، چنانچہ اس نے اپنے لاوے کا رخ دوسری طرف پھیر دیا۔ ایک بازار میں پہنچ کر اس نے اپنا گنڈاسا اونچا ہوا میں لہرایا اور ماں بہن کی گالیاں اگلنا شروع کی، لیکن ایک دم اسے بہت ہی تکلیف دہ احساس ہوا کہ اب تک وہ صرف ماں بہن کی گالیاں ہی دیتا رہا۔ چنانچہ اس نے فوراً بیٹی کی گالی دینا شروع کی، اور ایسی جتنی گالیاں اسے یاد تھی سب کی سب ایک ہی سانس میں باہر الٹتی، پھر بھی اس کی تشفی نہ ہوئی۔ جھنجھلا کر وہ ایک مکان کی طرف بڑھا جس کے دروازے کے اوپر ہندی میں کچھ لکھا تھا۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ قاسم نے دیوانہ وار گنڈاسا چلانا شروع کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں دونوں کباڑ ریزہ ریزہ ہو گئے۔ قاسم اندر داخل ہوا۔ چھوٹا سا گھر تھا۔ قاسم نے اپنے سوکھے ہوئے حلق پر زور دے کر پھر گالیاں دینا شروع کی، باہر نکلو، باہر نکلو۔ سامنے دالان کے دروازے میں چرچراہٹ پیدا ہوئی۔ قاسم اپنے سوکھے ہوئے حلق پر زور دے کر گالیاں دیتا رہا۔ دروازہ کھلا، ایک لڑکی نمودار ہوئی۔ قاسم کے ہونٹ بھیج گئے۔ گرج کر اس نے پوچھا، کون ہے تم؟ لڑکی نے کچھ ہونٹوں پر زبان پھیری اور جواب دیا، ہندو۔ قاسم تن کر کھڑا ہو گیا۔ شعلہ بار آنکھوں سے اس نے لڑکی کی طرف دیکھا جس کی عمر 14 یا 15 برس کی تھی، اور ہاتھ سے گنڈاسا گرا دیا۔ پھر وہ عقاب کی طرح جھپٹا اس لڑکی کو دھکیل کر اندر دالان میں لے گیا۔ دونوں ہاتھوں سے اس نے دیوانہ وار کپڑے نوچنے شروع کیے۔ دھجیاں اور چندیاں یوں اڑنے لگیں جیسے کوئی روئی دھو نہ کرائے۔ تقریباً آدھ گھنٹہ قاسم اپنا انتقام لینے میں مصروف رہا۔ لڑکی نے کوئی مزاحمت نہ کی، اس لیے کہ وہ فرش پر گرتے ہی بے ہوش ہو گئی تھی۔ جب قاسم نے آنکھیں کھولی تو اس کے دونوں ہاتھ لڑکی کی گردن پہ دھنسے ہوئے تھے۔ ایک جھٹکے کے ساتھ انہیں علیحدہ کر کے وہ اٹھا، پسینے میں غرق۔ اس نے ایک نظر اس لڑکی کی طرف دیکھا اور اس لڑکی کی طرف دیکھا تاکہ اس کی اور تشفی ہو سکے۔ ایک گز کے فاصلے پر اس جوان لڑکی کی لاش پڑی تھی، ننگی، بالکل ننگی، گورا گورا سڈول جسم، چھت کی طرف اٹھے ہوئے چھوٹے چھوٹے پستان۔ قاسم کی آنکھیں ایک دم بند ہو گئیں۔ دونوں ہاتھوں سے اس میں چہرہ ڈھانپ لیا۔ بدن پر گرم گرم پسینہ برف ہو گیا اور اس کی رگوں میں کھولتا ہوا پتھر کی مانند منجمد ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی تلوار سے مسلح مکان کے اندر داخل ہوا۔ اس نے دیکھا کہ دالان میں کوئی شخص آنکھیں بند کیے لرزتے ہاتھوں سے فرش پر پڑی ہوئی چیز پر کمبل ڈال رہا ہے۔ اس نے گرج کر اس سے پوچھا، کون ہو تم؟ قاسم چونکا۔ اس کی آنکھیں کھل گئیں مگر اسے کچھ نظر نہ آیا۔ مسلح آدمی چلایا، قاسم! قاسم ایک بار پھر چونکا۔ اس نے اپنے سے کچھ دور کھڑے آدمی کو پہچاننے کی کوشش کی مگر اس کی آنکھوں نے اس کی مدد نہ کی۔ مسلح آدمی نے گھبرائے ہوئے لہجے میں پوچھا، کیا کر رہے ہو تم یہاں؟ قاسم نے رستے ہوئے ہاتھ سے فرش پر پڑے ہوئے کمبل کی طرف اشارہ کیا اور کھوکھلی آواز میں صرف اتنا کہا، شریفن۔ جلدی سے آگے بڑھ کر مسلح آدمی نے کمبل ہٹایا۔ ننگی لاش دیکھ کر پہلے وہ کانپا، پھر ایک دم اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ تلوار اس کے ہاتھ سے گر پڑی۔ آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر وہ بملا بملا کہتا لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے باہر نکل گیا۔ یہ تھی آج کی کہانی شریفن۔